शवाल المعظم की 15वीं रात को शब बारात कहा जाता है। बारात का मतलब है निजात या राहत। इस रात की खास बात यह है कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को अपनी खुसूसी रहमत से नवाजता है। इस रात में हर अमल का फैसला होता है और अल्लाह ताला अपनी मखलूक में रिस्क तस्लीम फरमाते हैं और पूरे साल में अपने बंदों से सरजद होने वाले अमाल और पेश आने वाले वाक़यात से अपने फरिश्तों को बाखबर करते हैं। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको 15 शबान शब बारात की रात का वाक़या और हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की मौत के फरिश्ते का वाक़या सुनाएंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उठो शबान की 15वीं रात को, इसलिए कि बिल यकीन ये मुबारक रात है। इस रात को अल्लाह ताला अपने बंदों से फरमाते हैं, है कोई ऐसा जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसे बख्श दूं, और वो तंदुरुस्ती मांगे तो मैं उसे तंदुरुस्ती दूं। है कोई मोहताज के आसूदा हाले चाहता हो तो उसको आसूदा कर दूं। चनाचे सुबह तक अल्लाह ताला यही इरशाद फरमाते हैं हत्ता के फजर हो जाती है। हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शौबान की 15वीं रात हो तो क़याम करो और दिन को रोज़ा रखो, क्योंकि शौबान की रात सूरज गुरूब होते ही अल्लाह ताला आसमान की तरफ नुज़ूल फरमाते हैं और 4 लोगों को छोड़कर बाकी सबकी बख्शिश कर देते हैं। उन 4 नंबरों में सबसे पहले नंबर पर वो है जो मुशरिक हो, यानी अल्लाह ताला की ज़ात मुबारका में गैर अल्लाह को शरीक करता हो। दूसरे नंबर पर वो जो अपने दिलों में दूसरों के लिए कीना रखता हो। तीसरे वो जो अपने रिश्तेदारों से कतई ताल्लुक़ रखते हों। चौथे नंबर पर बदकार औरत और मुसलसल शराब पीने वाला। ऐसा कभी नहीं कि उन लोगों की कभी बख्शिश नहीं हो सकती, बल्कि सबब ये है कि ये अपने गुनाहों से सच्चे दिल से तौबा कर ले, क्योंकि तौबा करने की तौफीक भी अल्लाह ताला की तरफ से है। बस जब तुम्हारे दिलों में ये ख्याल गालिब आ जाए कि मैंने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार गुनाह कर लिए, तो तौबा कर लो। पाक है वो ज़ात जो तुम्हें तौबा करने की तौफीक देगी, तो इस बुरी आदत से तुम्हारा छुटकारा भी मुमकिन बना देगी। बस तुम अपने रब की तरफ रुजू करने में देर ना करो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इरशाद फरमाया, ए आयशा, क्या तुम नहीं जानती कि आज की ये शब निस्फ शबान की शब है। ये तमाम रातों से अफजल एक ऐसी रात है जब अल्लाह ताला अपनी मखलूक के बनी कल्ब की बत्तियों के बालों के बराबर के गुनाहों को बख्श देते हैं और दोज़ख से आज़ाद फरमाते हैं, सिवाय 6 लोगों के। पहला शराब का आदी, दूसरा वालिदैन का नाफरमान, तीसरा जिना करने वाला, चौथा कतई ताल्लुक़ करने वाला, पांचवा फितनाबाज और छठा चोरखोर। एक मर्तबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पहाड़ी के पास से गुजर रहे थे कि आपकी नज़र एक अजीबो गरीब झोंपड़ी पर पड़ी। आप रुक कर हैरत से उसे देखने लगे कि उस मौके पर अल्लाह ताला ने वही नाजिल फरमाई और इरशाद फरमाया, ए ईसा, क्या मैं इससे ज़्यादा अजीब चीज़ तुम पर जाहिर ना कर दूं? अर्ज़ किया, जी हाँ ज़रूर। चनाचा उस झोंपड़ी में से एक बुजुर्ग असा लिए बाहर आए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस बुजुर्ग से पूछा, आप कितने अरसे से इस झोंपड़ी में इबादत कर रहे हैं? बुजुर्ग ने जवाब दिया, 400 बरस से। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में अर्ज़ की, ए अल्लाह, तेरे इस मोजज़े को देखने के बाद मेरा ये तुझसे गुमान है कि इस बंदे से ज़्यादा इबादत गुजार और कोई नहीं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए ईसा, मेरे महबूब नबी की उम्मत का शबान के महीने की आधी रात की इबादत में 2 नवाफिल नमाज अदा कर लेना इस बुजुर्ग की 400 बरस की इबादत से अफजल है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास आधी शौबान की रात में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह के रसूल,
اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھائیے۔ میں نے ان سے دریافت کیا ایسا کیوں؟ اس رات میں ایسا کیا ہے؟ جبریل امین علیہ السلام فرمانے لگے، یہ وہ رات ہے جس رات اللہ تعالیٰ رحمت کے 300 دروازے کھول دیتے ہیں اور ہر اس انسان کو بخش دیتے ہیں جس نے اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہرایا ہو، بشرط یہ کہ وہ جادوگر نہ ہو، سود خور نہ ہو، زانی نہ ہو، شراب کا عادی نہ ہو۔ ان لوگوں کی اللہ تعالیٰ اس وقت تک بخشش نہیں فرماتے جب تک کہ وہ توبہ نہ کر لیں۔ ماہ شعبان کی 15ویں شب کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے عائشہ، کیا تم جانتی ہو کہ اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بتلائیے اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا، اس رات کی فضیلت یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے جو شخص اس سال پیدا ہوگا اور جو اس سال میں مرے گا، اس کا مرنا اور پیدا ہونا لکھا جاتا ہے، اور جو فرشتے ان کاموں پر مقرر ہیں ان کو اس عمل کی اطلاع دی جاتی ہے، اور جتنا رزق مخلوق کو اس برس میں ملے گا سب لکھ دیا جاتا ہے۔ اور اس 15ویں رات اللہ تعالیٰ سورج ڈوبتے ہی اس دنیا کے اوپر جو آسمان ہے اس پر تشریف لے آتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں، ہے کوئی جو مجھ سے بخشش کا طلبگار ہو، رزق چاہتا ہو، مصیبت کا مارا ہو تو آ کر بولے، میں اس کی مصیبت کو دور کر دوں گا۔ اس طرح صبح ہونے تک ارشاد فرماتے ہیں۔ بس بندوں کو چاہیے کہ اس رات خوب عبادت کریں، اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگیں اور 15ویں کا روزہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی مہربانی سے بے شمار لوگوں کو بخش دیتا ہے، مگر کافر، مشرک، کینہ رکھنے والا اور قاتل کو نہیں بخشتا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، ایک رات میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بستر پر نہ پایا تو میں پریشان ہو گئی۔ میں آپ کی تلاش میں گھر سے باہر نکلی۔ میں نے دیکھا کہ آپ بقیع کے قبرستان میں موجود ہیں اور آپ کا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھا ہوا ہے۔ اس رات اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف تشریف فرماتے ہیں اور نبی قلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر انسانوں کو دوزخ سے آزاد کرتے ہیں۔ پھر فرمایا، کیا تم آج رات مجھے عبادت کی آزادی دیتی ہو؟ انہوں نے عرض کیا، ضرور۔ پھر آپ نے نماز پڑھنا شروع کر دی اور قیام تفیف کی، سورہ فاتحہ اور ایک چھوٹی سی آیت پڑھی، اور پھر آپ سجدے میں چلے گئے۔ پھر آدھی رات تک سجدے میں رہے، پھر کھڑے ہو کر دوسری رکعت پڑھی اور پہلی رکعت کی طرح اس میں بھی قرات فرمائی اور چھوٹی سورت پڑھی، اور پھر آپ سجدے میں چلے گئے۔ یہ سجدہ صبح تک جاری رہا۔ میں دیکھتی رہی، جب آپ کو سجدے میں گئے زیادہ دیر ہو گئی تو مجھے اندیشہ ہوا کہ کہیں اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مبارک کو قبض تو نہیں کر لیا۔ اور پھر جب میرا انتظار طویل ہو گیا اور بہت دیر ہو گئی تو میں آپ کے قریب پہنچی اور میں نے رسول اللہ کے قلبوں کو چھوا تو آپ نے حرکت فرمائی، تو میں نے خود سنا کہ آپ سجدے کی حالت میں یہ الفاظ فرما رہے تھے، الہی میں تیرے عذاب اور تیری بخشش کی پناہ میں آتا ہوں، تیرے قہر سے تیری رضا کی پناہ میں آتا ہوں، تجھ ہی سے پناہ چاہتا ہوں، تیری ذات بزرگ و برتر ہے، میں تیری شایان شان ثنا بیان نہیں کر سکتا، تو اپنے آپ ہی اپنی ثنا بیان کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا۔ صبح کو میں نے عرض کیا کہ آپ سجدے میں ایسے کلمات ادا کر رہے تھے جیسے کلمات میں نے آپ کو ادا کرتے ہوئے کبھی نہیں سنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، کیا تم نے ادا کر لیے؟ میں نے عرض کیا، جی ہاں۔ حضور نے عرض کیا، خود بھی یاد کرو اور دوسروں کو بھی سکھا دو، کیونکہ جبریل امین علیہ السلام نے سجدے میں مجھے ان کلمات کو ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس رات کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔